अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आइए इंस्पेक्टर नियाज अहमद खोसो के सीरीज़ के सिलसिले की एक नई सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुनते हैं। मैं अल्लाह लोग बंदों, बुज़ुर्गों और पीरों फ़कीरों का बहुत एहतराम करता हूँ और ऐसे वलीउल्लाह बंदों जो हमसे पर्दा कर चुके हैं, इनके मज़ारों दरगाहों पर हाज़िरी भी देता हूँ, जिनके फैज़ से आलम में इस्लाम का नूर फैला। लेकिन मैं इन डब्बा पीरों के सख्त खिलाफ हूँ, जो सादा इंसानों को बेवकूफ़ बनाकर अपना उल्लू सीधा करते हैं। जिन दिनों में थानेदारी करता था, उन दिनों न सिर्फ गांव देहात बल्कि शहरों में भी ऐसे डब्बा पीर मौजूद थे। इनके मुतालिक आप अखबारात में पढ़ते रहते हैं। बहरहाल, इस बार जो तफ्तीशी कहानी मैं आपकी नज़र कर रहा हूँ, वो भी एक दरगाह के गिर्द घूमती है। ज़ाहिर है, इस दरगाह का नाम मैं नहीं बता सकता, अलबत्ता इतना बता देता हूँ कि दरगाह हमारे थाने की हुदूद में थी। एक सुबह मैं तैयार होकर थाने में पहुँचा तो मुझे बताया गया कि एक बुर्कापोश खातून काफ़ी देर से मेरा इंतज़ार कर रही है। वैसे मैं अपने कमरे की तरफ आते हुए बरामदे में एक सफ़ेद टोपी वाले बुर्के में मलबूस खातून को देखकर आ रहा था। कुछ देर बाद वही बुर्कापोश खातून मेरे सामने थी। उसने चेहरे से बुर्का उठाया तो मैंने बगौर उसके चेहरे का जायज़ा लिया और साथ ही इसे अपने सामने पड़ी हुई कुर्सी पर बैठने का इशारा किया। वो बैठी नहीं, बल्कि टुकर टुकर मेरी तरफ देखने लगी। खातून एक गोरे रंग की फरबा अंदाम दरमियाने कद की मालिक थी। नए नक्श तीखे थे, जवानी में खूबसूरत रही होगी। इस वक्त वो 50 साल की उम्र के करीब करीब होगी। जिस तरह किसी पुरानी इमारत से रंगोलेप उतर गया हो, यही हाल उसका था। खैर, मुझे इससे कोई ग़र्ज़ नहीं था कि वो जवानी में कैसी थी या अब कैसी नज़र आ रही है। मुझे तो इससे पूछना था कि वो मेरे पास क्यों आई है, क्योंकि थाने में बग़ैर काम या मकसद के कोई नहीं आता। मैंने बात शुरू करने की गर्ज से खातून से कहा, मैंने आपको बैठने के लिए कहा था, लेकिन आप टुकर टुकर मेरी तरफ देख रही हैं। क्या इसी मकसद के लिए थाने में आई थी? थानेदार साहब, आपने सिर्फ मुझे बैठने का इशारा किया था। बहरहाल, मैं एक फरियाद लेकर आई हूँ और खड़े खड़े ही फरियाद आपके गोश गुजार करूँगी। मैंने हैरान निगाहों से उसकी तरफ देखा। मैं तो इसे कोई सीधी सादी घरेलू औरत समझा था, लेकिन ये तो काफ़ी तेज़ तर्रार खातून लगती थी। अच्छा खातून, आप अपनी फरियाद को बयान कर ही दो, मेरा वक्त बहुत कीमती है, मैंने खुश्क लहजे में कहा। आप एक इंसाफ पसंद थानेदार हैं, मुझे यही पता चला है। मैंने इसे घूर कर देखा तो वो पटरी पर आ गई, वरना लगता यही था कि वो मेरा वक्त बर्बाद करने पर तुली हुई है। बहरहाल, मैं आपको इसकी फरियाद अपने अल्फाज में सुना देता हूँ, वरना बात लंबी हो जाएगी। पहले मैं आपको बता चुका हूँ कि एक दरगाह हमारे थाने की हुदूद में आती थी। खातून ने बताया कि पिछले दिनों 3-4 माह से एक बारिश शख्स दरगाह के अंदर आया हुआ है। वो वहीं रहता है। बज़ाहिर वो जितना बारिश और बुजुर्ग लगता है, अंदर से पक्का शैतान है। इसकी वजह से ऐसी बड़ी दरगाह की हुर्मत, इज्जत और पाकीज़गी पर हर्फ आ रहा है। आप इसे निकाल बाहर करें, वरना पता नहीं क्या हो जाए। यह मैंने आपको मुख्तसरन बताया है। मैंने खातून को रुखसत कर दिया और सिपाही नवाज और कांस्टेबल वजीर को अपने कमरे में बुलाया। वो मुझे सैल्यूट करके इस तरह खड़े हो गए जैसे दो जिन हुक्म के मुंतज़िर हों। मुझे उनके अंदाज पर हंसी आ गई, लेकिन मैंने फिलफौर अपनी हंसी में ब्रेक लगाया, क्योंकि मामला गौरतलब था। और अगर जिस तरह खातून बताकर गई थी कि इस बुजुर्ग ने इससे अपनी शैतानी ख्वाहिश का इजहार किया था, तो मामला बहुत ज़्यादा हसास हो जाता था। फिर मैंने नपे तुले अल्फाज में इनसे तमाम हालात बयान किए थे। इनके चेहरे पर भी गुस्से के तासुरात उभर आए थे। सर, इसको पकड़ कर ले आएं, दोनों ने बैक ज़बान होकर कहा। नहीं, मैंने सख्ती से मना करते हुए कहा। पहले तुम ये बताओ कि तुम दरगाह में जाते रहते हो? बिल्कुल सर, मैं तो हर जुमेरात को जाता हूँ, कांस्टेबल वजीर ने जल्दी से कहा और सवालिया निगाहों से सिपाही नवाज की तरफ देखने लगा। सर, मैं हर जुमेरात को तो नहीं जाता, अलबत्ता महीने में 1-2 जुमेरात को ज़रूर जाता हूँ। अच्छा, मैंने कुछ सोचते हुए कहा। तुम वर्दी में जाते रहते होगे? नहीं सर, हम तो सादा कपड़ों में जाते हैं, दोनों ने बारी बारी बताया। ठीक है, कल जुमेरात है, तुम दोनों इनसे मिलो, अपना कोई मसला इनको बताओ और देखो वो क्या कहते हैं। तुम सुबह के वक्त जाना, मैं शाम को जाऊंगा। वो यस्सर कहकर चले गए और मैं अपनी मेज़ पर पड़े कागजात को निपटाने में लग गया। खातून मुझे बता के गई थी कि वो बुजुर्ग कहाँ बैठते हैं।
درگاہ کے اندر۔ اگلے دن دوپہر کے وقت کانسٹیبل وزیر اور سپاہی نواز نے جو رپورٹ نما باتیں مجھے بتائیں، ان کا خلاصہ میں اپنے الفاظ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ انہوں نے بتایا کہ وہ بزرگ واقعی اللہ کے نیک بندے لگتے ہیں۔ انہوں نے نہایت تحمل سے ہماری باتیں اور مسئلے سنے، آخر میں دعا کی کہ خدا بزرگوں برتر تمہاری جائز خواہش کو پورا کرے، آمین۔ سر، ہم تو ان سے بہت متاثر ہوئے ہیں۔ ہم نے کئی دفعہ ان کو دیکھا تھا، لیکن ہم کلام ہونے کا شرف پہلی بار حاصل ہوا ہے۔ سپاہی نواز نے کانسٹیبل وزیر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ کانسٹیبل وزیر نے اس کے خیالات کی سر ہلا کر تائید کر دی۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ، آج شام میں خود سپاہی انور کو لے کر جاؤں گا۔ شام کو میں سپاہی انور کو لے کر درگاہ میں پہنچ گیا۔ درگاہ میں بہت رش تھا، مرد و زن کا ایک امڑتا ہوا سیلاب تھا۔ ابھی سورج غروب نہیں ہوا تھا۔ بہت سے کبوتر درگاہ کے اوپر اڑ رہے تھے۔ عقیدت مند مزار پر دعا کر رہے تھے۔ ہم نے بھی پہلے دعا کی، پھر ہمارے قدم کشاں کشاں بزرگ کی طرف اٹھنے لگے۔ وہ سر جھکائے کچھ پڑھ رہے تھے۔ ہم نے دور سے دیکھا تھا کہ اس وقت وہ اس گوشے میں اکیلے ہیں۔ ہم نے ان کے قریب پہنچ کر انہیں سلام کیا۔ انہوں نے ہمارے سلام کا دھیمی آواز میں جواب دیا اور ہمیں بیٹھنے کا اشارہ کیا اور دوبارہ اپنی پڑھائی میں مصروف ہو گئے۔ 3-4 منٹ بعد انہوں نے سر اٹھایا۔ میں بیان نہیں کر سکتا ان کے چہرے پر کتنا نور تھا، کتنی پاکیزگی تھی، کس قدر بزرگی اور دبدبا تھا۔ میں اور سپاہی مبہوت سے ہو کر انہیں دیکھنے لگے۔ کیا بات ہے بیٹو، کھل کر بات کرو۔ یہاں یہ بات بتا دوں کہ ان کی عمر 60 کا ہنسا عبور کر چکی تھی اور ہم دونوں ان کے سامنے بچے ہی تھے۔ بزرگوں، میں اس علاقے کا تھانے دار ہوں اور یہ سپاہی ہے۔ پتہ نہیں کیوں میں ان کے سامنے جھوٹ نہ بول سکا، ورنہ سوچ کر تو ہم کچھ اور آئے تھے۔ انہوں نے سوچ میں ڈوبی ہوئی آواز میں کہا، میری ایک بات یاد رکھنا، کبھی کسی کے ساتھ ناانصافی نہ کرنا، ہمیشہ مظلوم کی مدد کرنا، رشوت کو ہاتھ نہ لگانا، کسی بڑے کو دولت مند کو غریب پر ترجیح نہ دینا۔ انہوں نے کچھ باتیں اور بھی کی تھیں۔ بہرحال ایک اچھا تاثر لے کر ہم تھانے میں واپس آئے۔ راستے میں سپاہی انور نے مجھ سے کہا تھا، سر، مجھے تو وہ عورت شیطان کی محبوبہ لگتی ہے جو ہمیں گمراہ کرنے آئی تھی۔ اس وقت میں کسی سوچ میں غرق تھا۔ جو ہی سپاہی انور کی بات میرے کان میں پڑی، میں چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگا تھا۔ بہرحال میں نے اسے بات کو دہرانے کا موقع نہیں دیا تھا۔ جب ہم تھانے میں پہنچے تھے تو مغرب کی اذانیں ہو چکی تھیں۔ میں آرام کرنے اپنے کوارٹر میں چلا گیا۔ آج کل ASI ابرار اور ASI شاہد ایک اور کیس پر کام کر رہے تھے۔ اگلے دن میری طبیعت ذرا ناساز تھی، ہلکا سا بخار ہو گیا تھا۔ بہرحال چھوٹی موٹی بیماری کی دوائی میں نے کوارٹر میں رکھی ہوئی تھی، وہ میں نے کھائی اور 10 بجے تھانے میں پہنچ گیا۔ میرے عملے کو میری عادت اور روٹین کا پتہ تھا کہ بغیر کسی وجہ کے میں دیر سے تھانے میں کبھی نہیں گیا تھا۔ خیر، یہ تو ایک برسبیل تذکرہ بات تھی۔ آگے کی جو کارروائی میں نے کی وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ایک بات بتانا میں آپ کو بھول گیا ہوں کہ فریادی خاتون کا پتہ میں نے نوٹ کر لیا تھا۔ نام اس نے سکینہ بتایا تھا۔ میں نے کانسٹیبل وزیر کو بلا کر ایک چٹ پر پتہ لکھ کر دیا اور اسے حکم دیا کہ خاتون کو بلا کر لے آئے۔ کانسٹیبل ایک ذہین پولیس اہلکار تھا، اسے پتہ تھا کہ خاتون کو کیسے اور کیا کہہ کر لے کر آنا ہے۔ ساتھ ہی میں نے اس کا حلیہ بھی لکھ دیا تھا۔ پتہ اسی شہر کا تھا۔ 3 گھنٹے بعد کانسٹیبل وزیر نے آ کر بتایا، سر، اس پتے پر اس نام اور حلیے کی کوئی خاتون نہیں رہتی۔ کیا کہہ رہے ہو؟ میں نے اسے گھورتے ہوئے کہا، حالانکہ مجھے یقین تھا کہ خاتون نے پتہ غلط لکھوایا ہوگا، اور یہ یقین اس وجہ سے قائم ہوا تھا کہ بزرگ کو دیکھ کر خاتون کی سب باتیں غلط لگنے لگی تھیں۔ سر، میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں، کانسٹیبل وزیر نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ اچھا، ٹھیک ہے، تم مخبروں کو خاتون کے حلیے کے خاکے بنوا کر دے دو اور خود بھی سپاہی نواز کے ساتھ ادھر ادھر سنگن لیتے رہو۔ ان دنوں کانسٹیبل وزیر کی بیوی اس حالت میں نہیں تھی کہ ہماری مدد کر سکتی۔ جس طرح کسی ٹیم کا کوئی اہم کھلاڑی کسی اہم میچ میں کھیل نہ سکے تو جو ٹیم کو مشکلات ہوتی ہیں وہی مشکلات ہمیں بھی تھیں۔ بہرحال نیت صاف ہو تو کئی در کھل جاتے ہیں۔ ابھی عورت کو ڈھونڈنے کا کام جاری تھا کہ ایک اندھوناک اطلاع مجھ تک کوارٹر میں پہنچی۔ اس وقت رات کے 2 بج چکے تھے۔ ہر طرف ہو کا عالم تھا۔ یہ عورت کے تھانے میں آنے کے 1 ہفتے بعد کی بات ہے۔ میں بے خبر سو رہا تھا کہ میرے کوارٹر کے باہر والے دروازے پر دستک ہوئی۔ پہلے شاید مدھم سی دستک تھی یا نیند کی وجہ سے مجھے مدھم لگی تھی۔
बहरहाल फिर जोरदार आवाज में दस्तक हुई। मैंने पाँव में घर में पहनने वाली चप्पल पहनी और तेज तेज कदम दरवाजे की तरफ बढ़ा दिए। रिवॉल्वर लेना नहीं भूला था। दरवाजे पर शबीना ड्यूटी वाला हेड कांस्टेबल मुराद था। ये कांस्टेबल जूनियर था। आजकल शबीना ड्यूटी का इंचार्ज सीनियर हेड कांस्टेबल तौकीर था। मुराद ने बताया कि दरगाह से एक मलंग टाइप बंदा आया था। थाने में वो कह रहा है कि दरगाह में जो बुजुर्ग बैठते हैं वो खून में लथपथ पड़े हैं। इसके बाद जिस अफरा तफरी और उजलत में मैंने थाने में जाकर तैयारी की होगी, इसको अल्फाज में ढालना मुश्किल है। बहरहाल आधे घंटे के अंदर अंदर हम दरगाह में मौजूद थे। वो पुरसुकून दौर था। खुद कुछ धमाके नहीं होते थे, दहशत गर्दी नहीं थी, खौफ व हिरास नहीं था और ज़ियारतों और दरगाहों को ताले नहीं लगाए जाते थे। हमने जूते उतार के एक तरफ रखे और इस गोशे की तरफ बढ़ गए जहाँ बुजुर्ग बैठते थे। मेरे अंदर और बाहर उथल पुथल हो रही थी। मेरे साथ मलंग के अलावा हेड कांस्टेबल मुराद और सिपाही बशारत भी थे। सिपाही बशारत आजकल रात की ड्यूटी कर रहा था, लेकिन मतलूबा गोशे में पहुंचकर मेरा दिमाग फक से उड़ गया। वहां कुछ भी नहीं था, खून का कोई निशान नहीं था। मैंने झुककर इस जगह को सूंघा तो मुझे खून की मखसूस खुशबू आई और साथ ही ये इंकशाफ भी हुआ कि किसी ने जल्दी में खून साफ किया है। मैंने मलंग को ये बात नहीं बताई, बल्कि इसको घूरते हुए कहा, ये क्या ड्रामा है? थानेदार साहब, मैं इस दरगाह में खड़े होकर कसम खाता हूँ कि मैंने खुद अपनी आंखों से। कस्में खाने से हमारा मसला हल नहीं होता। यहाँ और भी मलंग होते हैं, वो इस वक्त कहाँ हैं? क्या तुमने थाने जाने से पहले इनमें से किसी को बताया था कि यहाँ क्या हो गया है? मैंने बदस्तूर उसको कड़ी निगाहों से घूरते हुए कहा। मलंग थर-थर कांपने लगा और कांपती हुई आवाज में मिनमिनाया। यह मंजर देखकर मेरी तो मति मारी गई थी। मेरी अकल के तमाम बल्ब बुझ गए थे। मैंने किसी को नहीं बताया और थाने की तरफ दौड़ लगा दी। मैंने सवालिया निगाहों से हेड कांस्टेबल मुराद की तरफ देखा। वो मेरा इशारा समझ गया और बोला, सर, ये मलंग वाकई हाँफता हुआ थाने में आया था। हमने इसे सांस दुरुस्त करने के लिए कहा और इसकी सांस एतदाल पर आ गई तो हमने इसे पानी पिलाया था और ठीक है, मैंने हाथ के इशारे से इसे मुंह पर बोलने से मना कर दिया। मेरा तजुर्बा कहता था कि मलंग सच बोल रहा था। फिर इसकी रहनुमाई में हमने बाकी मलंगों को जगाया था। ये तादाद में 5 थे। वो बेखबर सो रहे थे। इनको कुछ पता नहीं था। हमें इनसे कुछ भी हासिल नहीं हो सका। अचानक इस मलंग ने चीखनुमा आवाज में कहा, जो थाने में गया था, साफी कहाँ है? साफी? साफी सोने से पहले हमारे साथ ही था। मलंग यक ज़बान होकर बोले। मेरे कान खड़े हो गए और साथ ही दिमाग भी रोशन हो गया। मैंने मलंगों की तरफ देखते हुए कहा, ये साफी क्या नाम हुआ भाई ये? और ये साफी साहब कब यहाँ आए थे? थानेदार साहब, साफी ने हमें यही नाम बताया था। वो 2 दिन पहले हम में आकर शामिल हुआ था। मैं उछल पड़ा। मुझे 100% यकीन होने लगा कि नया आने वाला मलंग ही इस वारदात का जिम्मेदार है। इसका अचानक गायब हो जाना इस यकीन को मजीद तकवीत देता था। मैंने इसका हुलिया पूछा। इससे मुझे कोई बाज़ा खाका नहीं मिल सका। वो मलंग बना हुआ था। जाहिर है हुलिया भी ऐसा ही होगा। मैंने थाने में आने वाले मलंग से पूछा, इसकी कोई निशानी? ये मलंग मुझे बाकियों की निस्बत थोड़ा अक्लमंद लगा था। थानेदार साहब, इसका रंग काला था, सर पे एक भी बाल नहीं था और ये कुदरती लगता था, यानी इसके बाल झड़ चुके थे। उसने सर मुंडवाया नहीं था। शाबाश, मैंने उसकी तारीफ की। कोई और निशानी याद करो। वो मेरी तारीफ से फूल गया और कुछ सोचने लगा। उसके दाएं गाल पर एक मस्सा या तिल था जो मकई के दाने के बराबर था। बहुत है, मैंने इसकी पीठ थपकते हुए कहा। फिर सबकी तरफ थानेदाराना नजरों से देखते हुए इन्हें तंबी की कि जब तक इस केस का सर पैर नहीं मिल जाता उन्होंने कहीं नहीं जाना है। रात अपने आखिरी पहर में दाखिल हो चुकी थी। मुर्गों ने सुबह की अजानें देनी शुरू कर दी थीं। सुबह की रोशनी होते ही यहाँ सनसनी फैल जानी थी। बहरहाल हमने तो अपना काम करना था जो सुबह शुरू होना था और एएसआई शाहिद को भी इस केस पर लगाना था और जब तक ये केस हल नहीं हो जाता किसी कांस्टेबल को एएसआई अबरार के साथ लगाना था ताकि वो काम भी होता रहे। थाने पहुंचकर मैंने कांस्टेबल वजीर की बैरिक में आराम करने का फैसला किया। चंद ही लम्हों बाद सुबह होने वाली थी। मस्जिदों में अज़ानें हो चुकी थीं। मैंने नमाज फजर अदा की और बुजुर्गों के लिए खुसूसी दुआ की कि खुदा बुजुर्गों बरतर
انہیں اپنی امان میں رکھے، ایسے تیل کے دیے بجھنے نہیں چاہیے۔ کچھ دیر کے بعد میں نیند کی وادی میں پہنچ گیا۔ میں نے خواب میں دیکھا کہ وہ بزرگ آسمان کی طرف اڑ رہے ہیں اور کوئی چیز ان کی طرف بار بار جھپٹتی ہے اور وہ ہر بار صاف بچ جاتے ہیں۔ پھر میں نے دیکھا کہ وہ آہستہ آہستہ نیچے آ رہے ہیں۔ پھر میری آنکھ کھل گئی۔ کھڑکی کے راستے سورج کی کرنیں بیرک میں آ رہی تھیں۔ میں نے اٹھ کر ضروریات سے فراغت حاصل کی اور اپنی کرسی پر برائے جمان ہو گیا۔ ASI شاہد نے میرے ساتھ ناشتہ کیا اور میں نے اسے اپنے پروگرام سے آگاہ کیا۔ وہ چائے کا آخری گھونٹ لے کر اٹھ گیا اور جاتے جاتے کہہ گیا، سر، میں ابھی آتا ہوں، ذرا کانسٹیبل وزیر کو اس کی ڈیوٹی سمجھا آؤں۔ اب کانسٹیبل وزیر کو ASI ابرار کے ساتھ پہلے سے ملے ہوئے کیس پر کام کرنا تھا اور ASI شاہد نے میرے ساتھ اس تازہ کیس پر کام کرنا تھا۔ شاہد جب دوبارہ میرے پاس آیا تو میں نے اسے خاتون اور ملنگ کے حلیے کاغذ پر بنا کر دیے اور ان کے اچھے اور واضح سے خاکے بنوا کر کام شروع کرنے کے لیے کہا۔ کانسٹیبل وزیر نے خاتون کے خاکے بنوائے تو تھے، لیکن مزہ نہیں آیا تھا۔ شاہد کے ہاتھ میں ایک ماہر آدمی تھا جو ایسے خاکے بناتا تھا کہ عقل دنگ رہ جاتی تھی، اور شام کو جب ASI شاہد خاکے لے کر آیا تو میں بھی حیران رہ گیا اور بنانے والے ہاتھوں کی دل کھول کر تعریف کی۔ خدائے بزرگوں برتن نے کیسے کیسے ہاتھ بنائے ہیں اور انہیں کیسے کیسے ہنر سے نوازا ہے۔ قرآن کریم کی ایک آیت کا ترجمہ میری زبان پر آ گیا، تم اس کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اب مجھے یقین ہو گیا کہ ہم آدھا سفر طے کر چکے ہیں اور منزل کی طرف ہمارے قدم بڑھ چکے ہیں۔ تیسرے دن ہمیں ایک حوصلہ افزا خبر ملی۔ ASI شاہد ایک ادھیڑ عمر عورت کو تھانے میں لایا۔ عورت کی عمر 50 کے قریب ہوگی، رنگ گندمی، قد لمبا تھا اور آنکھیں جھکا کر بات کرتی تھی۔ ہاں بی بی، تم کیا خبر لائی ہو؟ تھانے دار صاحب، آپ تو مجھے بھول ہی چکے ہیں، یاد ہے ایک کیس میں نے آپ کے لیے مخبری کی تھی؟ میں نے غور سے اس عورت کی طرف دیکھا اور مجھے یاد آ گیا کہ واقعی ایک کیس میں اس عورت نے میرے لیے مخبری کی تھی اور اس کا نام بشیرہ تھا۔ بی بی، مجھے یاد آ گیا ہے، میں نے تمہیں انعام بھی دیا تھا۔ اگر اس کیس کو حل کرنے میں تم نے پولیس کی مدد کی تو میں تمہیں سرکار سے انعام تو دلواؤں گا ہی، لیکن اپنی جیب سے بھی انعام دوں گا۔ مجھے یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ عورت زمین کی تہ سے بھی راز لا سکتی ہے، ایسی ہی چالاک ہوشیار تھی یہ عورت۔ تھانے دار صاحب، آپ کی بڑی مہربانی ہے جو آپ نے اس غریب کی مدد کرنے کا کہا ہے۔ میں انشاءاللہ آپ کو حیرت انگیز رزلٹ دوں گی۔ خیر، یہ تو وقت ہی بتائے گا کہ تم کیا کرتی ہو، میں نے سنجیدگی سے کہا اور اسے بتا دیا کہ معاملہ کیا ہے اور ہمیں کیوں اس ملنگ اور خاتون کی تلاش ہے۔ تھانے دار صاحب، اس عورت نے کچھ دیر سوچنے کے بعد کہا، میں بزرگ سے مل چکی ہوں، بہت ہی اللہ لوگ بندے ہیں، یہ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ خیر اللہ ہی جانے۔ میں اب انعام کے لالچ میں کام نہیں کروں گی، بلکہ دل و جان سے بغیر انعام کے لالچ میں کام کروں گی۔ وہ بہت جذباتی ہو رہی تھی، کئی لفظ بار بار اس کی زبان سے پھسل رہے تھے۔ اس کی باتوں سے پتہ چلا کہ ASI اسے خاتون اور ملنگ کے خاکے دکھا چکا ہے۔ اس نے کام شروع کرنے کا وعدہ کر کے مجھ سے رخصت حاصل کی، لیکن بزرگ کے متعلق کچھ باتیں بتا گئی۔ وہ چلی گئی اور میرے لیے سوچوں کے در وا کر گئی۔ ابھی وہ باتیں بتانا مناسب نہیں، یہ سپہر کا وقت تھا، ابھی میں چائے پی کر فارغ ہوا تھا اور کچھ دیر ذہن کو بالکل آزاد چھوڑنا چاہتا تھا، اس لیے میں نے کرسی کی پشت سے ٹیک لگا لی۔ مگر ابھی چند لمحے ہی گزرے ہوں گے کہ مجھے سپاہی بشارت کی آواز نے دوبارہ الرٹ کر دیا۔ سر، ایک صاحب آئے ہیں، کہتے ہیں کہ میں تھانے دار سے ملنا چاہتا ہوں۔ بھیج دو، میں نے کرسی پر سیدھا ہو کر بیٹھتے ہوئے کہا۔ چند لمحوں بعد ایک 30 سالہ جوان اندر داخل ہوا۔ اس نے درمیانی سائز کی مونچھیں رکھی ہوئی تھیں، چہرہ لمبوترا اور رنگ گندمی تھا۔ میں نے اسے اپنے سامنے پڑی ہوئی کرسیوں میں سے ایک پر بیٹھنے کا اشارہ کیا، پھر وہ بولتا گیا اور میں حیرت کے دریا میں غوطہ زن ہو کر اسے دیکھتا رہا۔ وہ خاموش ہوا تو میں اٹھ کھڑا ہوا۔ سپاہی بشارت کو میں نے ساتھ لیا اور ہم تھانے سے باہر آ گئے۔ جوان ٹانگے پر آیا تھا، ہم سب اس کے ساتھ ٹانگے میں بیٹھ گئے۔ ہم کہاں گئے اور کیوں گئے، اس کو ابھی صیغہ راز میں ہی رہنے دیں۔ البتہ جوان کا نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں، جوان کا نام جاوید تھا۔ اس کا ذکر اور کہانی آگے آئے گی۔ یہ کیس میرے لیے عجیب بھی تھا اور حیرت انگیز بھی،
اور میں اس کیس کو اپنے یادگار کیسوں میں شمار کرتا ہوں۔ بہرحال بات آگے بڑھی تھی۔ تھانے میں جاتے جاتے بشیرہ نے مجھ سے کہا تھا کہ وہ آئندہ تھانے میں نہیں آئے گی بلکہ رات کو کوارٹر میں آئے گی اور اس وقت آئے گی جب اسے کامیابی ہوگی۔ 4-5 دن بعد کی بات ہے۔ اس وقت رات کے 11 بج چکے تھے۔ ہر طرف خاموشی کا راج تھا۔ نہ جانے مجھے نیند کیوں نہیں آ رہی تھی۔ اچانک میرے کوارٹر کے داخلی دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے سرانے کے نیچے رکھا سروس ریوالور ہاتھ میں لیا اور دروازے کے پاس جا کر اونچی آواز میں بولا، کون ہے بھائی؟ یہ میں ہوں بشیرہ تھانے دار صاحب۔ اوہ، ٹھہرو، میں دروازہ کھولتا ہوں۔ میں نے سروس ریوالور کو کپڑوں میں چھپایا اور دروازہ کھول دیا۔ وہ تیزی سے اندر داخل ہو گئی۔ میں نے دروازے کے کواڑ صرف بند کیے لیکن ان کو کنڈی نہیں لگائی۔ کمرے میں پہنچ کر میں نے بشیرہ کو چرپائی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا اور خود کرسی پر بیٹھ گیا۔ تھانے دار صاحب، جلدی کریں، میں نے خاتون اور ملنگ کا ٹھکانہ معلوم کر لیا ہے۔ میں اچھل پڑا اور اسے تفصیل پوچھنے لگا۔ اس نے واقعی حیرت انگیز کارنامہ انجام دیا تھا۔ کچھ دیر کے بعد میں کوارٹر سے نکل رہا تھا۔ بشیرہ مجھے سلام کر کے ایک طرف اندھیرے میں گم ہو گئی اور میں تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا تھانے میں داخل ہو گیا۔ رات کے اس پہر مجھے تھانے میں دیکھ کر سب شبینہ ڈیوٹی والے اہلکار ہائی الرٹ ہو گئے۔ میں نے اپنے کمرے میں جاتے ہی سب کو بلا لیا۔ 2 ہیڈ کانسٹیبل، 1 کانسٹیبل اور 5 سپاہی اس وقت ڈیوٹی پر تھے۔ میں نے سب باتیں ان کے گوش گزار کیں اور ہیڈ کانسٹیبل مراد کو کہا کہ پوری تیاری کے ساتھ جائے اور ساتھ 4 سپاہی لے جائے اور مطلوبہ بندوں کو پکڑ کر لے آئے۔ اس نے کہا، سر آپ بالکل فکر ہی نہ کریں، سب کام آپ کی حسب منشا ہوگا۔ میں نے اسے خبردار کیا کہ وہاں مقابلے کی نوبت آ سکتی ہے۔ اس پارٹی کو روانہ کر کے میں خود بھی الرٹ ہو کر بیٹھ گیا۔ بہرحال 3 گھنٹے بعد 6 بندے اور 1 بندی حوالات میں بند تھے۔ ان میں ایک بندہ بڑی بڑی باتیں کر رہا تھا اور اپنے تعلقات کا رعب مجھ پر ڈال رہا تھا، دھمکیاں دے رہا تھا۔ یہ بڑی مچھلی تھی۔ میں نے جب اس کو 2-3 تھپڑ لگائے تو وہ جھاگ کی طرح بیٹھ گیا۔ اس کو پتہ چل گیا کہ یہ تھانے دار میری باتوں میں آنے والا نہیں۔ رات تھوڑی سی رہ گئی تھی۔ یہ کیس ایسا تھا کہ مجھے سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا تھا۔ بڑی مچھلی اثر و رسوخ والی تھی، اس پر پکا ہاتھ ڈالنا تھا۔ میں آرام کرنے کوارٹر میں چلا گیا اور عملے کو ہدایت کر گیا کہ ان پر کڑی نظر رکھنی ہے۔ صبح 8 بجے میں تھانے میں تھا۔ ASI شاہد آ چکا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ تمام حوالاتیوں کو لے جائے اور ان کا ریمانڈ لے آئے اور تمام حالات اس کے گوش گزار کر دیے۔ وہ ٹھیک ہے سر کہہ کر چلا گیا اور میں اس کیس کی کڑیاں ملانے بیٹھ گیا۔ کچھ کڑیاں باقی تھیں جو ملزموں سے حاصل کرنی تھیں۔ اچانک ٹیلی فون کی گھنٹی کی آواز نے مجھے خیالات سے باہر آنے پر مجبور کر دیا۔ ہیلو، میں نے ریسیور اٹھاتے ہوئے کہا۔ نیاز، دوسری طرف سے SP صاحب تھے۔ یس سر، میں اٹینشن ہو گیا۔ آگے بڑھنے سے پہلے میں یہ بات آپ کے گوش گزار کر دوں کہ میں انہیں اس کیس کی لمحہ بلمحہ کی رپورٹ دیتا رہا تھا۔ صرف آج صبح کی رپورٹ دینا باقی تھی۔ دوسری طرف سے SP صاحب کہہ رہے تھے، اب تمہارا کیا پروگرام ہے؟ سر، میں نے شاہد کو ملزموں کا ریمانڈ لینے بھیجا ہے۔ گڈ، میں تم سے بہت خوش ہوں۔ مجھے پتا ہے کہ بڑی مچھلی اثر و رسوخ والی ہے۔ تم کسی بات کو خاطر میں نہ لانا۔ ٹھیک ہے سر، میں نے اتنا ہی کہا۔ دوسری طرف سے سلسلہ منقطع ہو گیا۔ میرا سیر و خون بڑھ گیا۔ میں نے اپنی پوری سروس میں ایمانداری سے مجرموں کو قانون کے حوالے کیا تھا اور کسی دھمکی اثر و رسوخ کو خاطر میں نہیں لایا تھا۔ 12 بجے کے قریب شاہد ریمانڈ لے کر آ گیا۔ سب سے پہلے بڑی مچھلی کو ٹرائل روم کی سیر کروائی گئی۔ وہ پہلی دفعہ پولیس کے ہتھے چڑھا تھا۔ 3-4 گھنٹوں میں ہی اس کی چینپ بول گئی اور اس نے سب کچھ بتا دیا۔ شام تک باری باری سب سے سب کچھ اگلوا لیا گیا۔ اب میں سارے پردے اٹھانے لگا ہوں کہ یہ کہانی شروع ہوئی تھی خاتون کے تھانے میں آنے سے۔ خاتون نے مجھے اپنا نام سکینہ بتایا تھا لیکن اس کا اصل نام نائلہ تھا۔ اس کی سب باتیں جھوٹ کا پلندہ تھیں۔ وہ واقعی شیطان کی محبوبہ ہی تھی اور ہمیں بہکانے اور غلط راہ پر لگانے آئی تھی۔ یہ دراصل ڈبہ پیر الیاس کی محبوبہ اور دستے راز تھی۔ جی ہاں، ڈبہ پیر۔ ڈبہ پیر اس وقت حوالات میں بند تھا۔ اس کو میں نے بڑی مچھلی کہا ہے۔ نائلہ بظاہر رشتے کرواتی تھی۔ اس طرح یہ گھروں کے اندر کے حال اور راز معلوم کر لیا کرتی تھی۔ لوگوں کے مسئلے اس تک پہنچ جاتے تھے اور یہ ان کو ڈبہ پیر الیاس کے پاس جانے کا مشورہ دیتی تھی۔
लेकिन इनके वहां पहुंचने से पहले इनके सारे राज और मसले डब्बा पीर तक पहुंचा देती थी। फिर जब इलियास साहब जलाल में आकर इनको इनके हालात बताते थे तो वो बेख्तियार इनके कदमों में गिर जाते थे, इनके हाथ चूमते थे और इनको कोई बहुत पहुंचा हुआ पीर समझने लग जाते थे। इस तरह इलियास की बहुत मशहूरी हुई थी और पीर इलियास साहब दोनों हाथों से दौलत समेट रहे थे। मजबूर औरतों को नायला पीर तक पहुंचाती थी और ये पीर, बल्कि मैं तो इसे शैतान कहूँगा, इनकी इज्जतों से खेलता था। इसके वहमो गुमान में भी नहीं आ सकता था कि ये कभी पकड़ा जाएगा। इसे अपनी डब्बा पीरी और असरो सूख पर बड़ा नाज था, हराम की जमा की हुई दौलत पर बड़ा घमंड था। लेकिन जब वो हमारे हत्थे चढ़ा तो इसे आटे दाल का भाव अच्छी तरह मालूम हो गया। उसने एक एक बात सच सच बता दी। अब बाकी बातें मैं आपको बताता हूँ। बुजुर्ग वाकई अल्लाह के नेक बंदे हैं। बशीरा ने मुझे बाकी बातों के साथ ये भी बताया था कि बुजुर्ग जो लोग इनसे तावीज़ वगैरह देने का कहते थे तो वो इनके लिए दुआ करने के लिए हाथ उठा देते थे। वो डब्बा पीरों के सख्त खिलाफ थे और लोगों को इनके झांसे में आने से मना करते थे। बशीरा ने कहा था, थानेदार साहब, यकीन करें, मेरे और कई और लोगों के मसले इनकी दुआओं से हल हुए हैं। वो आखिर में ये ज़रूर कहते थे, खुदाए बुजुर्गों बरतर तुम्हारी नेक ख्वाहिशात पूरी करे और तुम्हारे दुख दर्द दूर करे। नायला भी एक दिन इनके पास गई थी क्योंकि सारी बातें इस तक पहुंच चुकी थीं और उसने किबला पीर इलियास तक भी ये बातें पहुंचा दी थीं। नायला ने बुजुर्ग से कहा कि आप हमारे पास आ जाएं, यानी कि पीर इलियास के पास। उन्होंने इसे समझाया था, ए नादान औरत, तुम भी इन चक्करों से निकल आओ वरना बहुत जलीलो ख्वार होगी। जलीलो ख्वार तो वो हो गई थी, इसे अब जेल जाना था। बहरहाल वो गुनाहों में डूब चुकी थी, उसके मुंह चटपटे खाने लग चुके थे, वो शैतान के शिकंजे में आ चुकी थी। इसलिए बुजुर्गों की बातें इसकी नाक़िस अकल में नहीं आ सकती थीं। इसने वापस आकर अपने पीर को सब बातें मिर्च मसाला लगाकर बताईं और ये भी कहा कि अगर ये सिलसिला इसी तरह चलता रहा तो हमारी तरफ तो कोई भी रुख नहीं करेगा। आगे मैं इसको पीर नहीं कहूँगा, बल्कि सिर्फ इलियास लिखूँगा और कहूँगा। बहरहाल इलियास को अपना मुस्तकबिल तारीख होता नजर आया। उसने नायला को मेरे पास भेजा। इसके मुतालिक आपको मैं बता ही चुका हूँ, लेकिन जब मैंने बुजुर्ग के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया तो इलियास को बहुत गुस्सा आया। उसने अपने खास बंदे परवेज को मलंग के भेष में दरगाह में भेजा। वो एक माहिर खंजर जन था। उसने रात के अंधेरे में अपना काम कर दिया और वहां से फरार होकर इलियास के पास आ गया। इलियास काइया शक था। उसे अंदाजा हो गया था कि मैं अब कमन नायला की तरफ फेंकूंगा और उसे थाने बुलवाऊंगा। वैसे नायला ने अपनी बचत की अपनी सी कोशिश तो कर ही दी थी, जिसको नाकाफी समझते हुए इलियास ने नायला को भी अपने परों के नीचे छुपा लिया। परवेज इस वक्त हवालात में बंद था। बाकी चेले जानते थे और आपने ये अंदाज़ा भी लगा लिया होगा कि नायला भी उस वक्त हमारी गिरफ्त में थी। ये भी आपको बता देता हूँ कि बशीरा ने कैसे इनका ठिकाना मालूम किया। जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि नायला एक चलता पुर्जा थी। इलियास के मुतालिक बशीरा को पता था। जब उसने नायला के हुलिये की औरत का इधर उधर से पता किया तो इसे नायला के मुतालिक सब कुछ पता चल गया। इसके जहन में ये बात आई कि कहीं इलियास ने तो ये कार्रवाई नहीं करवाई, क्योंकि वो ये बात जान चुकी थी कि बुजुर्ग डब्बा पीरों के सख्त खिलाफ हैं। इसे तवक्को नहीं थी कि मलंग जिसका खाका उसके पास था और नायला उसे इलियास के डेरे पर मिल जाएंगे। लेकिन वो क्या कहते हैं कि अगर नीयत साफ हो तो काम नेक हो तो रास्ते भी खुद ब खुद खुलते जाते हैं। इन दोनों नायला और परवेज को इलियास ने एक कमरे में छुपाया हुआ था। जब बशीरा इलियास के डेरे पर गई तो किसी ज़रूरत के तहत दोनों कमरे से बाहर आए हुए थे। इस तरह हमारा काम आसान हो गया था और हमने सब कुछ छाप लिया था। ये तो सब हो गया। हमने सब मुजरिमों को कानून के हवाले कर दिया। मैंने इलियास और परवेज पर कत्ल का मुकदमा बनाया। बाकी जुराइम उसके अलावा थे। नायला पर भी मुख्तलिफ इल्ज़ाम लगाए। ख़ास तौर पर यह लिखा कि ये औरत सीधी सादी और मजबूर औरतों को इलियास तक पहुंचाती थी। अब जावेद की कहानी रह जाती है। जी हाँ, ये उसी जवान की कहानी है जो मेरे पास थाने में आया था और मैं सिपाही बशारत के साथ टांगे में बैठकर उसके साथ गया था। जावेद एक बिजनेसमैन था। इसका कारोबार अच्छा भला चलते चलते मंदी की तरफ गामज़न हो गया था। वो दरगाह में हाजिरी देता रहता था। इधर तकरीबन 15-20 दिन से वो बुजुर्ग के पास भी जाने लगा था।
बकौले उसका कारोबार दोबारा तरक्की की राह पर गामजन हो गया था। उस रात, जिस रात बुजुर्ग के साथ वारदात हुई थी, वो अपनी कार में किसी दूसरे शहर से आ रहा था। जो ही इसकी कार दरगाह के पास पहुंची, इसके पैरों ने कार के ब्रेक दबा दिए। ये सब कुदरत की तरफ से था। जावेद ने ये देखा कि इसकी कार दरगाह के सामने रुकी है, तो वो कार से बाहर आ गया। उस वक्त उसके आसपास कोई नहीं था। वो दरगाह के अंदर दाखिल हो गया। दुआ करने के बाद उसके कदम बुजुर्ग के ठिकाने की तरफ उठने लगे। बकौले उसके ये सब गैर इरादी तौर पर हो रहा था। उसने मलकजे अंधेरे में देखा कि बुजुर्ग के जिस्म में कोई हरकत नहीं है और उनके इर्द गिर्द खून फैला हुआ है। उसने सिगरेट जलाने वाला लाइटर जलाकर देखा तो उस पर हिजानी कैफियत तारी हो गई। उसने बुजुर्गों की नब्ज देखी, वो आहिस्ता आहिस्ता चल रही थी। वो दौड़ा दौड़ा गया और कार का पिछला दरवाज़ा खोलकर आ गया। फिर उसने फुर्ती से बुजुर्ग को उठाया और पिछली सीट पर इनको लिटाकर दरवाज़ा बंद करके स्टीयरिंग के सामने आ गया था। फिर इसकी कार आंधी और तूफान की तरह उड़कर वहां से 10 मील दूर एक अस्पताल के सामने रुकी थी। यह अस्पताल उसके एक करीबी रिश्तेदार डॉक्टर फर्रुख का था। इस दिन थाने में आकर जावेद ने सारी सूरत हाल मुझे बताई थी। वो थाने में टांगे पर आया था। इस दिन इसकी कार वर्कशॉप में थी। टांगे वाले ने हमें बसों के अड्डे पर पहुंचाया था। फिर हम बस में बैठकर अस्पताल में गए थे और बुजुर्ग से मिले थे। जी हाँ, बुजुर्ग जिंदा थे। एक जख्म इनको सीने के करीब लगा था, जबकि दूसरा पहलू में था। कुदरत ने इन्हें बचाना था, इसलिए माहिर खंजर जन का हाथ भी बहक गया था। वो खून ज्यादा बह जाने की वजह से बेहोश हुए थे और बर वक्त अस्पताल पहुंच जाने की वजह से इनको खून लग गया था। अब 2 सवाल रह जाते हैं। वो सवाल मैंने जावेद से किए थे। पहला सवाल ये था कि क्या खून दरगाह से उसने साफ किया था? इसका जवाब नफी में था। इसका जवाब मुझे नहीं मिला था। हो सकता है कि किसी और ने साफ किया हो और मंजर आम पर ना आ सका हो, या ये भी कोई कुदरत की मसलहत थी। दूसरा सवाल कि वो इतने दिनों बाद थाने में क्यों आया था? उसने कहा था, थानेदार साहब, एक तो मैं बुजुर्ग के बेहतर होने का मुंतजिर था, दूसरा मुझे डर था कि कहीं आप मुझे ही मुश्तबा ना समझ बैठें। लेकिन डॉक्टर फर्रुख ने कहा था कि तुम थाने जरूर जाओ। वो तो नेकी का फरिश्ता बनकर दरगाह में पहुंचा था, इसे कैसे मैं कुछ कह सकता था? मुझे खुशी और तमानियत इस बात की थी कि नेकी का दिया बुझा नहीं था, रोशनी थी और मजीद दिलों को ईमान की रोशनी से मुनव्वर करने वाला था, इन्हें सीधी राह दिखाने वाला था। शैतान और इसकी महबूबा गुमनामी और जिल्लत और अंधेरों में गुम हो चुके थे।